दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आज का प्रोग्राम हमने नजर किया है 72 साल कबल मंजूर की जाने वाली उस करारदाद के नाम जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान की नजरियाती बुनियादें रखी गई थी और जिसे करारदाद पाकिस्तान कहा गया था। इसी करारदाद की बुनियाद पर इस करारदाद के मंजूर होने के 7 साल बाद पाकिस्तान का क़याम अमल में आया था और आज पाकिस्तान जिसकी उम्र अब तकरीबन 65 साल हो चुकी है, उस पाकिस्तान से मुख्तलिफ नज़र आता है जो करारदाद पाकिस्तान कबूल करने वालों ने और करारदाद पाकिस्तान तरतीब देने वालों ने सोचा था। आज का पाकिस्तान न सिर्फ उस करारदाद से मुख्तलिफ है बल्कि पाकिस्तान के बानियान ने पाकिस्तान के बारे में जो ख्वाब देखा था और पाकिस्तान की तहरीक चलाने वाले करोड़ों मुसलमानों ने जो पाकिस्तान का ख्वाब देखा था उससे बिल्कुल मुख्तलिफ नजर। हमें ये कबूल कर लेना चाहिए कि ये पाकिस्तान वो पाकिस्तान नहीं है जिसकी हम तमन्ना करते थे या वो पाकिस्तान नहीं है जिस पर हम फख्र कर सके। आज का पाकिस्तान मुख्तलिफ नजर आता है बल्कि ये पाकिस्तान वो पाकिस्तान नजर आता है जो दरअसल कांग्रेस से मुंसलिक और पाकिस्तान की तकसीम को नाकबूल करने वाले मुसलमान रहनुमा दिखाते थे। आज का पाकिस्तान अगर उसकी असल शक्ल देखें तो वही शक्ल नजर आती है जो उस वक्त हमें दिखाई गई थी पाकिस्तान के नाम के खिलाफ उन मुसलमान रहनुमाओं की जानिब से जो कहते थे कि पाकिस्तान के नाम पे हिंदुस्तान की तकसीम दरअसल मुसलमानों के लिए कोई बहुत अच्छा फॉर्मूला नहीं है। मुसलमानों की फलाह का, इस खित्ते में रहने वाले बरसगीर में रहने वाले मुसलमानों की फलाह का ये मंसूबा नहीं है। हाकिम बदहन ये बात 100% तो सही साबित नहीं हुई लेकिन मुकम्मल तौर पर गलत साबित नहीं हुई है। इसी किस्म की एक तस्वीर हमें दिखाई जाती थी क़याम पाकिस्तान से कबल उन मुसलमान रहनुमाओं की जानिब से जो दरअसल कांग्रेस से मुंसलिक थे जो कि तक़सीम हिंद के खिलाफ थे। उनमें शामिल थे उस वक्त के कांग्रेस के सदर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की हर मुमकिन कोशिश थी कांग्रेस के सरबराह की हैसियत से कि हिंदुस्तान की तकसीम ना हो। उनका कहना यह था कि इससे मुसलमानों की फलाह यकीनी नहीं है बल्कि मुसलमानों के लिए परेशानी का मवाद है और मुसलमानों के लिए परेशानी का सामान पैदा हो सकता है हिंदुस्तान की तकसीम से। इसीलिए वो पाकिस्तान जो बनने जा रहा था उसकी जो मंजरकशी करते थे उससे उस वक्त तो लोग एग्री नहीं करते थे। जनाब कायद आज़म हज़रत मोहम्मद अली जिन्ना इसी वजह से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को दरअसल कांग्रेस का शो बॉय कहते थे। कांग्रेस उनके बकौल इसी वजह से उसको उन्होंने अबुल कलाम आज़ाद को अपना सदर बनाया था ताकि तकसीम को रोकने की कोशिश की जा सके। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कहते थे कि वो नजरियाती तौर पर और अपने विजन के लिहाज से समझते हैं कि पाकिस्तान जिस तरह से बनाया जा रहा है आगे चल के पाकिस्तान के लिए कड़े संगीन मसाइल होंगे। इसीलिए पाकिस्तान का जो ख्वाब अबुल कलाम आज़ाद देखते थे आज उस पर निगाह डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो ख्वाब गलत नज़र नहीं आता। वो ख्वाब और उसकी ताबीर भी इत्तफाक की बात यह है कि ये बात तस्लीम करने को दिल नहीं चाहता मगर ये ख्वाब और जो ख्वाब जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पाकिस्तान के बारे में देखते थे वो कुछ सही नज़र आता है। इसकी तस्वीर कशी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो उस वक्त कांग्रेस के सदर थे मुख्तलिफ तकारीर में और मुख्तलिफ इंटरव्यूज में करते रहे। इसी किस्म का एक इंटरव्यू उन्होंने दिया था उस वक्त शाया होने वाले जरीदे चटान को। चटान के मुरीद जनाब शोरिश काश्मीरी ने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का ये इंटरव्यू अप्रैल 1946 में लिया था, तकरीबन 1.25 साल कबल पाकिस्तान की तकसीम के, और उनसे मुस्तकबिल के खाके के बारे में पूछा था कि बर्र-ए-सग़ीर और पाकिस्तान अगर बनता है तो उसका रंग रूप क्या होगा और उसका मुस्तकबिल क्या होगा। तकरीबन 2 हफ्ते मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से ये इंटरव्यू लिया था शोरिश काश्मीरी ने जो उन्होंने पाकिस्तान बनने के बाद अपनी किताब अबुल कलाम आज़ाद में शाया किया। जरा गौर से देखिए उसके इक़्तिबासात। अबुल कलाम आज़ाद पाकिस्तान के बारे में जो फ्यूचर देख रहे थे, पाकिस्तान के बारे में जो उनका विजन था, हमें साबित करना है कि वो गलत है और गलत है और गलत है। लेकिन फिलहाल ऐसा लगता नहीं है कि वो विजन और पाकिस्तान की वो तस्वीर जो अबुल कलाम आज़ाद देख रहे थे वो गलत है। शोरिश काश्मीरी के चटान रिसाले में जो इंटरव्यू उन्होंने दिया जो बाद में काश्मीरी की किताब में शाया हुआ उसके इक़्तिबासात आप सुनिए और आज के पाकिस्तान से उसका मवाजना कीजिए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने फरमाया, जिन्ना और लियाकत अली खां जब तक जिंदा हैं
उस वक्त तक मशरकी पाकिस्तान का एतमाद मुतज़लज़िल नहीं हो सकता। लेकिन दोनों रहनुमाओं के बाद एक छोटा सा वाक़या भी नाराज़गी और इज़्तिराब पैदा कर सकता है। अबुल कलाम आज़ाद फिर पेशेंगोई कर रहे हैं। मैं महसूस करता हूँ कि मशरकी पाकिस्तान के लिए बहुत तवील मुद्दत तक मगरबी पाकिस्तान के साथ रहना मुमकिन ना होगा। दोनों खित्तों में कोई भी कदर मुश्तरक नहीं, सिवाय इसके कि दोनों तरफ रहने वाले अपने आप को मुसलमान कहते हैं। इसकी मजीद तशरीह अबुल कलाम आज़ाद ने अप्रैल 46 में की। हकीकत यह है कि दुनिया में कहीं भी मुसलमान पायदार सियासी इत्तेहाद पैदा ही नहीं कर पाए। अरब दुनिया की मिसाल हमारे सामने है। जनाब आज़ाद फिर कहते हैं, मशरकी पाकिस्तान की ज़बान, रिवाज और रहन सहन मगरबी पाकिस्तान की इक़्तिदार से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ हैं। उन्होंने आगे चल के इसी इंटरव्यू में कहा, पाकिस्तान के क़याम की गर्मजोशी ठंडी पड़ते ही इख्तलाफात सामने आने शुरू हो जाएंगे, जो जल्द ही अपनी बात मनवाने की हद तक पहुँच जाएंगे। आलमी की जंग में ये इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करेंगे और पाकिस्तान के दोनों हिस्से अलग हो जाएंगे। याद रहे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ये बात अप्रैल 1946 में कह रहे हैं। वो फिर फरमाते हैं, मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी के बाद मगरबी पाकिस्तान खित्ते में मौजूद तजादात और इख्तलाफात का मैदान जंग बन जाएगा। पंजाब, सिंध, सरहद और बलूचिस्तान का कौमियाई तशक्कुस बैरूनी मुदाखलत के दरवाजे खोल देगा। वो वक्त दूर नहीं होगा जब आलमी क़ुव्वतें पाकिस्तान की सियासी क़यादत में मौजूद मुख्तलिफ अनासिर को इस्तेमाल करके इसके हिस्से बकरे कर देंगे, जैसा कि बाल्कान और अरब रियासतों के साथ किया गया था। उस वक्त हो सकता है कि हम अपने आप से ये सवाल करेंगे कि हमने क्या खोया और क्या पाया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कहते हैं, असल मामला यकीनी तौर पर मजहब का नहीं बल्कि माशी तरक्की का है। मुसलमान कारोबारी क़यादत को अपनी सलाहियत और हिम्मत पर शकूक व शुबहात है। मुसलमान कारोबारी हजरात को सरकारी सरपरस्ती और मेहरबानियों की इतनी आदत पड़ चुकी है कि वो नई आज़ादी और खुद मुख्तारी से खौफजदा है। वो दो कौमी नजरिए की आड़ में अपने खौफ को छुपाते हैं और ऐसी मुसलमान रियासत चाहते हैं जहाँ वो बगैर किसी मुकाबले मईशत पर अपनी इजारादारी कायम कर सके। ये देखना इंतहाई दिलचस्प होगा कि वो कब तक इस फरेबकारी को जिंदा रख सकते हैं। पाकिस्तान की मौजूद सियासी और फौजी क़यादत को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की इस पेशेंगोई को, इन पेशेंगोइयों को गलत साबित करना होगा, लेकिन अभी तक तो ये गलत साबित नहीं हो रही। इसी इंटरव्यू में 1946 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद समझते हैं, मैं समझता हूँ कि अपने क़याम से ही पाकिस्तान को बहुत संगीन मसाइल का सामना रहेगा, जिनमें शामिल हैं कई मुस्लिम ममालिक की तरह पाकिस्तान की नाअहल सियासी क़यादत फौजी आमरों की राह हमवार करेगी। 1946 में है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का ये कहना। पाकिस्तान पर बैरूनी कर्जों का भारी बोझ होगा। पाकिस्तान पड़ोसियों से दोस्ताना ताल्लुकात का फुकदान और जंग के इम्कानात होंगे। पाकिस्तान में दाखिली शोरिश और इलाकाई तनाज़ात होंगे। पाकिस्तान के सनतकारों और नौदौलतियों के हाथों कौमी दौलत की लूटमार होगी। पाकिस्तान के नौदौलतियों के इस्तेहसाल के नतीजे में तबकाती जंग का तसव्वुर पैदा होगा। पाकिस्तान में नौजवानों की मजहब से दूरी और अदम इत्मीनान और नजरिया पाकिस्तान का खात्मा हो जाएगा। पाकिस्तान पर कंट्रोल हासिल करने के लिए आलमी क़ुव्वतों की साजिशें बढ़ेंगी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने 1946 में फरमाया, इस सूरत हाल में पाकिस्तान का इस्तेहकाम दबाव का शिकार रहेगा और मुस्लिम ममालिक उसे किसी तरह भी ताउन फराहम करने की पोजीशन में नहीं होंगे। शराइत के बगैर दीगर ज़राए से भी मदद नहीं आएगी और पाकिस्तान नजरियाती और सरदी समझौतों पर मजबूर हो जाएगा। पाकिस्तान का ये अंजाम होगा। ये 1946 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कहा था। उस वक्त अमूमी तौर पे उनके इन ख्यालात को मुस्तरद कर दिया गया था। पाकिस्तान बनाने वालों की जानिब से, पाकिस्तान की तहरीक चलाने वाले लोगों की जानिब से, उन करोड़ों मुसलमानों की जानिब से जो पाकिस्तान की तहरीक चला रहे थे और मुसलमानों के लिए एक नया खित्ता तजवीज़ कर रहे थे। उनके जहन में जाहिर है ये नहीं होगा कि आगे चल के इस मुल्क की क़यादत, चाहे वो सियासी क़यादत हो या फौजी क़यादत हो, वो इस मुल्क को उसी अंजाम की तरफ ले जाएगी जिसकी पेशेंगोई जनाब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने की थी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की पेशेंगोई मजीद उन्हीं की ज़बान में हम आपको सुनाएंगे अपने इस नशरिए खुशे एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک۔ 72ویں یوم پاکستان کے اس خصوصی نشریے میں وقت سے قبل ہم نے آپ کو تفصیل سے بتایا کہ پاکستان کے مستقبل کے بارے میں ہندوستان کی تقسیم سے پہلے ہندوستانی کانگریس کے رہنما مولانا ابوالکلام آزاد نے پاکستان کے مستقبل کے بارے میں کیا نقشہ کھینچا تھا، ان کے خیال میں پاکستان کس طرح کا بننے والا تھا۔ پاکستان کے بانیان کے ذہن میں بھی پاکستان کا ایک نقشہ تھا، لیکن افسوس اور صد افسوس کی بات یہ ہے کہ آج 65 سال کے بعد جو پاکستان کی شکل نظر آتی ہے، پاکستان کا رنگ روپ نظر آتا ہے، وہ مولانا ابوالکلام آزاد کے تصور سے قریب اور بانیان پاکستان کے تصور سے اتفاق کی بات ہے اور افسوس کی بات ہے، اس سے فی الحال دور نظر آتا ہے۔ لیکن اب بھی وقت ہے اور وقت باقی ہے، پاکستان کی سیاسی اور فوجی قائدین ملے اور اس بات کا فیصلہ کریں کہ مولانا ابوالکلام آزاد کو جھوٹ ثابت کریں گے اور بانیان پاکستان نے پاکستان کا جو نقشہ کھینچا تھا، پاکستان کا جو تصور پیش کیا تھا، پاکستان کو عین اس کے مطابق بنائیں گے۔ مولانا ابوالکلام آزاد اس بارے میں جو کچھ کہتے رہے ہیں وہ ہم نے آپ کو بتایا دوران اسی ہندوستان کی تقسیم سے قبل اور اس کے فوراً بعد مسلسل ان کا اصرار تھا کہ یہ عمل درست صحیح نہیں ہے، مسلمانوں کے لیے بھی اور مسلمانوں کی قوت کے لیے بھی۔ مختلف مواقع پر انہوں نے تقاریر کی، ان میں سے ایک تاریخی تقریر میں انہوں نے اس بات پر زور دیا تھا کہ دراصل مسلمانوں کی قوت تقسیم ہو جائے گی پاکستان بننے سے اور اس سے سراسر مسلمانوں کو نقصان ہوگا۔ مولانا ابوالکلام آزاد کے افکار خود انہی کی زبان میں۔ اس زمین کو پاک اور ناپاک کے درمیان تقسیم کرنا ہی اسلامی تعلیمات کے منافی ہے۔ دوسری یہ کہ یہ پاکستان کی اسکیم ایک طرح سے مسلمانوں کے لیے شکست کی علامت ہے۔ ہندوستان میں مسلمانوں کی تعداد 10 کروڑ کے اندر ہے اور وہ اپنی زبردست تعداد کے ساتھ ایسی مذہبی و معاشرتی صفات کے حامل ہے کہ ہندوستان کی قومی و وطنی زندگی میں پالیسی اور نظم و نسق کے تمام معاملات پر فیصلہ کن اثر ڈالنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ پاکستان کی اسکیم کے ذریعے ان کی یہ ساری قوت و صلاحیت تقسیم اور ضائع ہو جائے گی۔ ظاہر ہے یہ تصور اور یہ ویوز ہے، یہ تصور ہے ہندوستان کی کانگریس پارٹی کا تقسیم سے قبل۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم مذہبی جذبے اور قومی جذبے سے سرشار ہو کے ان ویوز کو تسلیم جب ہم نے نہ کیا، اور ضروری نہیں ہے کہ ہم آج بھی تسلیم کریں، لیکن یہ ایک پوائنٹ آف ویو ضرور ہے جو مولانا ابوالکلام آزاد نے جب پیش کیا تھا اور تاریخ کے ورق سے ہم نے آج کے دن کے حوالے سے اسے دہرانا مناسب سمجھا ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد بھی تقریروں میں بارہا یہ بھی کہتے رہے تھے کہ تقسیم کے بعد دراصل پاکستان میں مغرب کا تسلط قائم ہوگا اور پاکستان میں مغرب کی اس وقت کی مغربی قوت اور عالمی قوت برطانیہ کا تسلط ہے، پاکستان پہ اس کی حکمرانی ہوگی۔ یہ بات بھی مولانا ابوالکلام آزاد کی غلط ثابت نہیں ہوئی۔ میرے بھائیو، میں آپ کو اس واقعے کی روشنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب لارڈ ویل کی جگہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہندوستان کے آخری وائسرائے مقرر ہو کر آئے اور انہوں نے دھیرے دھیرے سردار پٹیل، جواہر لال نہرو، گاندھی وغیرہ کانگریسی رہنماؤں کو تقسیم کا نظریہ قبول کر لینے پر آمادہ کر لیا، بالآخر 3 جون 1947 کو ہندوستان کو 2 ریاستوں میں تقسیم کر دینے کی تجویز کا اعلان کر دیا گیا۔ میرے بھائی، یہ اعلان دراصل نہ تو ہندوستان کے مفاد میں تھا نہ مسلمانوں کے مفاد میں، اس سے صرف برطانوی مفاد کی حفاظت مقصود تھی، اس لیے کہ ہندوستان کی تقسیم اور مسلمان اکثریت کے صوبوں کی الگ ریاست قائم کر دینے سے برطانیہ کو بر صغیر میں اپنے پاؤں ٹکانے کا موقع حاصل ہو جاتا تھا۔ ایک ایسی ریاست جس میں مسلم لیگ کے نام سے برطانیہ کے پسندیدہ افراد برسر اقتدار آ جائیں گے، مستقل طور پر برطانیہ کے زیر اثر رکھی جا سکتی تھی اور اس کا اثر ہندوستان کے رویے پر بھی پڑنا لازمی ہوگا۔ ہندوستان جب یہ دیکھے گا کہ پاکستان میں انگریزوں کا اثر ہے تو وہ اپنے یہاں بھی انگریزوں کے مفاد کا لحاظ رکھے گا۔ آخرکار 14 اگست 1947 کو ہندوستان تقسیم کر دیا گیا۔ پاکستان اور ہندوستان کی 2 آزاد ریاستیں وجود میں آ گئیں جو یکساں طور پر برطانوی کامن ویلتھ کی ممبر بننے پر راضی ہو گئی اور پھر میرے بدترین خدشات صحیح ثابت ہونے لگے۔ ایک فرقہ دوسرے فرقے کا بدترین دشمن بن کر قتل عام، غارت گری اور لوٹ مار پر اتر آیا۔ خون کی لکیروں کے ساتھ 2 ملکوں کی سرحدیں کھینچی جانے لگیں اور افسوس یہ مسلمان تقسیم در تقسیم ہو کر رہ گئے۔ انگریز کی یہ سازش تھی یا نہیں؟ تقسیم کر جو برصغیر کی تقسیم ہوئی اس کے لیے جو تحریک چلائی گئی اس کے پیچھے یہ چیزیں کار فرما تھی یا نہیں؟ لیکن بہرحال ہوا وہی انجام
جس کی جانب مولانا ابوالکلام آزاد اشارہ کر رہے تھے کہ ایک طرف تو پاکستان میں مغرب کا تسلط قائم ہوگا، پھر اس کے مقابلے میں بھارت میں بھی مغرب کا تسلط قائم ہوگا، ایک دوسرے ملکوں کو ایک دوسرے کے خلاف مغرب ہی لڑائے گا اور ایک دوسرے کو تقسیم کر دے گا۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے یہ اعلان کیا تھا اس وقت، اور یہ ان ویوز کا اظہار اس وقت کیا تھا جب بر صغیر تقسیم ہو رہا تھا۔ اسی وجہ سے انہوں نے اسی دوران یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان کے بننے کے بعد مسلمانوں کی قوت تقسیم ہو جائے گی اور پاکستان میں دراصل مغرب کا ایسا تسلط قائم ہو جائے گا جس سے چھٹکارا ممکن نہیں ہوگا۔ دراصل پاکستان کے بانیان نے ظاہر ہے کہ یہ تصور نہیں کیا تھا پاکستان کے مستقبل کے بارے میں، اسی لیے مولانا ابوالکلام آزاد اپنی تقاریر میں اور اپنے انٹرویوز میں مسلسل یہ کہتے رہتے تھے کہ جب قائد اعظم محمد علی جناح اور لیاقت علی خان اس پاکستان سے یا اس دنیا سے رخصت ہوں گے، جب اس دنیا سے رخصت ہوں گے تو اس کے بعد پاکستان میں اسی قسم کی جمہوری سیاسی اور بالادستی یا پختگی اور سیاسی شعور والی قیادت نہیں ہوگی۔ اس کے بعد جو پاکستان کی سیاسی قیادت ہوگی دراصل وہ ملک کو مغربی تسلط کی طرف دھکیل دے گی۔ اسی لیے مولانا ابوالکلام آزاد کا کہنا تھا اب اگرچہ ہندوستان نے آزادی حاصل کر لی لیکن اس کا اتحاد باقی نہیں رہا۔ پاکستان کے نام سے جو نئی ریاست وجود میں آئی ہے جس میں برطانیہ کے پسندیدہ افراد کا برسر اقتدار طبقہ وہ ہے جو برطانوی حکومت کا پرورده رہا ہے، اس کے طرز عمل میں خدمت خلق اور قربانی کا کبھی کوئی شائبہ نہیں رہا ہے اور صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے یہ لوگ پبلک کے کاموں میں شریک ہوتے رہے ہیں۔ اور پاکستان کے قیام کا صرف ایک ہی نتیجہ نکلا ہے کہ بر صغیر میں مسلمانوں کی پوزیشن کمزور